बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मियाँ नवाज शरीफ साहब के हवाले से। मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के 3 बार वज़ीर आज़म रहे। वो पाकिस्तान के चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए भी पर तोल रहे हैं। वो किस तरह से पाकिस्तान का नाम रोशन करते रहे और किस तरह से अपने नाम के झंडे उड़ाते रहे, इस हवाले से हम 2 वाक़यात आपके सामने रखेंगे। एक वाक़या हमें हमारे दोस्त साजिद खान साहब ने एक पोस्ट की सूरत में रवाना किया है। ये पोस्ट है पेशावर यूनिवर्सिटी के शोबा इलेक्ट्रॉनिक के चेयरमैन वक़ार हैदर बुखारी साहब की। वक़ार हैदर बुखारी कहते हैं कि मैं इस शोबे का चेयरमैन था। 1998 का दौर था। मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे और महताब अब्बासी खैबर पख्तूनख्वा, जिसको उन दिनों में सूबा सरहद कहा जाता था, उसके वज़ीर आला थे। इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के लिए वो कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक स्कोर बोर्ड की ज़रूरत पड़ी थी। मरकज़ी हुकूमत चीन से ये बोर्ड 19 करोड़ रुपए में मंगवा रही थी। मुझे जब पता चला कि इलेक्ट्रॉनिक स्कोर बोर्ड 19 करोड़ रुपए में मंगवाया जा रहा है, तो मैंने पेशकश की कि ये बोर्ड हम 10 करोड़ रुपए में आपको बना के दे सकते हैं। 9 करोड़ रुपया कौम की बचत हो जाएगी। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इसकी मंजूरी ना दी। जब उनको पता चला कि इसके पीछे एक प्रोफेसर है, ये वक़ार हैदर बुखारी कह रहे हैं कि मियाँ साहब ने महताब अब्बासी को कहला भेजा कि अपने प्रोफेसर को ज़रा संभाल के रखिए, वो ज़्यादा इतना तेज़ ना चले। तो ये कहते हैं फिर हम खामोश हो गए। महताब अब्बासी बड़े खुश थे हमारी कारकर्दगी से। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म साहब ऐसा इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड नहीं बनवाना चाहते, तो आप नेशनल गेम्स के लिए बोर्ड हमें बना दीजिए, खैबर पीके हुकूमत के लिए बना दीजिए, सूबे के लिए बना दीजिए। इससे कबल वो 5 करोड़ रुपए में चीन से इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड ख़रीद चुके थे। प्रोफेसर वक़ार हैदर बुखारी कहते हैं कि मैंने अपने स्टूडेंट्स को इस काम के ऊपर लगा दिया, तो नाकाबिल यकीन बात है कि उनके स्टूडेंट्स ने जो 19 करोड़ रुपए में मरकज़ी हुकूमत की तरफ से इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड ख़रीदा गया था और जो पेशावर हुकूमत की तरफ से 5 करोड़ में बोर्ड ख़रीदा गया था, वैसा ही बोर्ड नेशनल गेम्स के लिए वो कहते हैं कि मेरे स्टूडेंट्स ने सिर्फ़ 15 लाख रुपए में तैयार करके हमें दे दिया। जब गेम्स हुई तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ नवाज शरीफ को भी वहाँ पे मदऊ किया गया मेहमान के तौर पर। मुझे महताब अब्बासी ने मियाँ नवाज शरीफ के साथ बिठा दिया और वो महताब अब्बासी मुझे अप्रिशिएट कर रहे थे। वज़ीर आज़म साहब को बता रहे थे कि ये वो प्रोफेसर साहब हैं जिन्होंने करोड़ों मालियत का जो हमने स्कोर बोर्ड्स ख़रीदे थे, करोड़ों मालियत के इनकी टीम ने सिर्फ 15 लाख रुपए में हमें वो बना के दे दिए हैं। बजाय इसके कि मियाँ नवाज शरीफ मुझे अप्रिशिएट करते, वो हूँ हाँ करते रहे। मेरी तरफ उन्होंने एक बार भी पजीराई की नज़रों से नहीं देखा, बल्कि मुझे वो घूरते रहे। जब तकरीब ख़त्म हो गई तो उठते हुए भी उन्होंने मेरे साथ किसी किस्म का कोई सलाम दुआ नहीं लिया। वो चले गए और कुछ अरसे के बाद वो कहते हैं कि उन्होंने मुझे यूनिवर्सिटी से फ़ारग करवा दिया। ये वक़ार हैदर बुखारी साहब का बताया हुआ वाक़या है कि हमारे वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब कौम के लिए उनके दिल में कितना दर्द था। जो चौथी बार भी वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, उनकी बेटी ये चाहती है मरियम नवाज शरीफ कि मियाँ नवाज शरीफ ना सिर्फ चौथी बार वज़ीर आज़म बने, बल्कि इसके बाद भी जितनी मुद्दत तक वो ज़िंदा रहें, हर 3 साल के बाद वो वज़ीर आज़म बनते रहें। बाकी 5 साल के बाद बनते हैं। इन लोगों की ख्वाहिश है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब हर 3 साल के बाद वज़ीर आज़म बनते रहें। इसका मतलब ये होता है कि 2.5 साल बाद इनकी हुकूमत टूट जाया करे इनके करतूतों की वजह से, और फिर इनकी वजह से वो 3 साल के बाद फिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन जाया करें। ये तो बात हो गई वक़ार हैदर बुखारी साहब की, जो हमें एक पोस्ट मिली थी। इसके अलावा पाकिस्तान के एक बड़े मुइशदान जो कलमकार भी हैं, सहाफ़त भी करते हैं, कालम लिखते हैं, एंकर भी हैं और कई अखबारात के वो एडिटर रहे और चीफ़ एडिटर भी रहे। एहसान बटालवी उनका नाम है। इस हवाले से वो भी एक वाक़या पेश करते हैं कि किस तरीके से एक आदमी पाकिस्तान में $50 बिलियन रुपए लेके आया था
پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا تھا. پاکستان کے اس رقم سے پورے کے پورے قرضے ایک ہی بار میں اتر جانے تھے. لیکن میاں نواز شریف صاحب نے کیا شرط رکھی وہ آئیے سنتے ہیں احسان بٹالوی صاحب کی زبانی. میرے ایک دوست تھے مانچسٹر میں، اسلم بھٹی، ان کا تعلق مارکوس کی بیگم سے ہو گیا تھا لندن میں ہی. جی. اور مارکوس کی بیگم کے گولڈ سرٹیفکیٹ پڑے ہوئے تھے سوئٹزرلینڈ کے کسی بینک میں. جی. گولڈ سرٹیفکیٹ اگر آپ سمجھتے ہیں تو ایک قسم کے کرنسی ہی کہہ لیں اسے، گولڈ کے عوض سرٹیفکیٹ ہوتے ہیں، اور جہاں سے مرضی کسی بینک سے اس کے اگینسٹ قرضہ نہیں، اس کے اگینسٹ کیش کروا لے اسے. جی. تو یہ وہ بھٹی صاحب لے کے آئے پاکستان. نذیر ناجی صاحب نے میٹنگ ارینج کی، نواز شریف سے کہا کہ اس وقت پیسہ کوئی $50 بلین سے اوپر آ رہا ہے. جی. آپ بھی آ جائیں اور اپنے وزیر خزانہ کو بھی بھیج دیں. جی. اس وقت یہ مستری کا بیٹا جو وزیر خزانہ تھا نا، یہ ساری عمر ٹھوکا ٹھاکی منسٹری میں یہ لوٹ ماری جاتا رہا. اچھا جی. یہ 10 سال کے لیے بلا سود پیسہ ہے یہ، اور 10 سال بعد یہ 2 یا 2.5% سال کے انٹرسٹ پہ ہے. اچھا، نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے اس وقت؟ نواز شریف وزیر اعظم تھا، یہ مصری کا بیٹا وزیر خزانہ تھا، اسحاق ڈار، جس کا اس کا تلفظ نام رکھا ہوا ہے آپ لوگوں نے. جی. جی. یہ اس کا خزانہ تھا. جی. اس نے پہلا لفظ یہ کہا کہ اس میں ہمارا حصہ کیا ہے. اچھا جی. میرا جواب یہ تھا کہ میں لفظ دیتا ہوں کہ میں نے 1 پیسے کی کمیشن، 1 پیسے کے چارجز نہ لینے ہیں نہ رکھے ہیں اس میں. جی. یہ میں پاکستان کے لیے لے کے آیا ہوں. اچھا جی. اور پاکستان کے خزانے میں ہی جائیں گے. جی. یہ نواز شریف نے کہا تھا آپ سے میرا کیا حصہ ہوگا؟ یہ ڈاکو نے کہا، نواز شریف نے. یہ چھوٹے ڈاکو نے، مصری کے بیٹے نے، اسحاق ڈار نے. تو وہ بیٹھے تھے، نواز شریف ادھر ہی بیٹھے تھے. یہ سارے واقعات نذیر ناجی سے پوچھیں، زیادہ مزہ آئے گا آپ کو. جی. ٹھیک ہے. تو یہ کہاں کا واقعہ کہ اسلام آباد میں؟ یہ جو ادبی بورڈ تھا نا، جس ادبی بورڈ یا کیا نام ہے اس کا، جس کے چیئرمین نذیر ناجی صاحب تھے. اچھا جی. یہ ان کے آفس کی بات ہے. جی ٹھیک ہے. اس وقت کوئی سعودی پرنس یا سعودی کوئی آ رہا تھا کنگ. اچھا. مری میں. جی. تو اسحاق ڈار نے بھی کہا اور میاں صاحب نے کہا کہ ہم تو جا رہے ہیں مری اس کو ملنے کے لیے. جی. تو آپ سوچ لیں. اچھا. میں تو آپ کو بتا دیا جی کہ نام میں نے اس کھانے دینا ہے. جی. اگر میری زمین کو، میرے پاکستان کو چاہیے تو میں حاضر ہوں. جی ٹھیک ہے. وہ ان حرام خوروں نے، ان لٹیروں نے، ڈاکوؤں نے، چوروں نے جی صرف اپنی بدماشی، اپنے غنڈہ گردی، اپنی جیبیں بھرنے کے لیے وہ اس پیسے کی طرف دوبارہ دیکھا بھی نہیں کہ جب ہمیں کمیشن ہی نہیں ملنی جی تو ہم یہ کیوں کریں گے. جی ٹھیک ہے. یہ ہے اس پیسے کی کہانی. جی. اگر وہ آگے ہوتا تو پاکستان تمام قرضوں سے آزاد ہو کے $20-25 بلین اس کے بعد 10 سال کے لیے انٹرسٹ فری ہوتا. جی ٹھیک ہے. اور اس کے بعد باقی جو ہے وہ 10 سال کے لیے 2.5% پہ. جی. اور بھی واقعات ہے جی جو ان لوگوں کو آفرز میں دیتا رہا، لیکن انہیں چونکہ ڈاکے مارنے سے غرض تھی، وہ کسی شریف النفس آدمی کی بات نہیں سن سکتے تھے. جی ٹھیک ہے. یہ 2 واقعات ہم نے آپ کے سامنے رکھے، ایک وقار حیدر بخاری صاحب کا، دوسرا احسان بٹالوی صاحب کا. ناظرین سے آپ فیصلہ کر لیجئے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان کے لیے کس قدر ماضی میں سود مند تھے اور کس قدر وہ مستقبل میں سود مند ہو سکتے ہیں. باقی ان کی جو کرپشن ہے، جو ان کے حوالے سے فیصلے ہو چکے ہیں، انڈیا کے حوالے سے میاں نواز شریف کے دل میں جس طرح کا نرم گوشہ تھا، اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ میاں نواز شریف کو اگر ایک بار پھر وزیر اعظم بننے کا موقع دیا گیا تو پاکستان کا کیا حال ہوگا. بہرحال ہم میاں نواز شریف کی جو کرپشن ہے، زرداری کی کرپشن ہے، پاکستان میں کسی بھی کرپٹ مافیا کی کرپشن ہے، ہم آپ کے سامنے وہ
رکھتے رہیں گے تاکہ جب ووٹنگ کا وقت آئے تو پھر سوچ سمجھ کے ہم لوگ ووٹ کاسٹ کریں کہ کس بندے کو آپ نے اپنا ووٹ دینا ہے۔ ووٹ واقعی قوم کی امانت ہے اور اس کو امانت سمجھ کے اگر ہم استعمال کریں گے تو یہ پاکستان کی بہترین خدمت ہوگی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔